मैं हल्फ उठाता हूँ जो मरीम नवाज है, मुझे जो है जीने का मौका दिया जाए और जो आगे हमें नुकसान जो भी की है या नहीं की हमें माफ़ी दी जाए। हम हल्फ उठा रहे हैं, आगे पे हम नहीं करें। हमारे जो इलाके के हैं वो भी उनको हम साथ लेके हैं, खरीद कर रहे हैं। इधर आगे पे हम माफ़ी चाहते हैं, छोटे छोटे बच्चे हैं, हमें जीने का मौका दिया जाए। हल्फ उठाते माफी मंगे ने ये इलाके वाले सारे नमाजी बंदे नमाज अदा करते मस्जिद विच खड़ के इन्हें उन्हें हल्फ दिता है अगू तो जो जुर्म थी गए उनकी माफी तलाबन और माफी मंगदन। ये नंबरदार से अस्सलाम वालेकुम जनाब, क्या कहना चाहेंगे? इंशाल्लाह सी वो आखदे ना सा जड़े ना साडे वास्ते जड़े ना दुआ मंगो असा अल्लाह को दुआ मंगदे हैं, तौबा चाहते हैं जो भी एंड ता यो जुर्म जेड़ा को थी गए एंड ता कहना करे सो مولانا محمد وبارك وسلم عليه. اللهم انت السلام ومنك السلام وبك يرجع السلام. حينا ربنا بالسلام وادخلنا دار السلام. تبارك ربنا وتعاليك يا ذا الجلال والاكرام. ربنا انك جامع الناس ليوم لا ريب فيه ان الله لا يخلف الميعاد. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद अब्बास, आप देख रहे हैं KTV न्यूज। आज हमारे भाई मोहम्मद तारिक साहब और भाई मोहम्मद आसिफ साहब आज 14/6/2026 की डेट है, तो इसने साहब का जितना ही जराइम किए हैं उसकी आज अल्लाह के घर और अल्लाह की पाक किताब उठाकर उसने माफी मांगी है कि इंदा मैं कोई जुर्म नहीं करूंगा। और ये इसमें मौजूदीन इलाका और नंबरदार और इमाम मस्जिद भी है। और मैं मोहम्मद तारिक भाई से पूछता, अस्सलाम वालेकुम, आपने अल्लाह की किताब उठाई है और आप पूरा अहले इलाका आपको देख रहा है, आपकी तस्दीक कर रहा है कि ये भाई अल्लाह की पाक अल्लाह के घर आकर पाक किताब पे हल्फ ले, आप क्या कहना चाहेंगे? मैं हल्फ उठाता हूँ जो मरीम नवाज है, मुझे जो है जीने का मौका दिया जाए और जो आगे हमें नुकसान जो भी की है या नहीं की हमें माफ़ी दी जाए। हम हल्फ उठा रहे हैं, आगे पे हम नहीं करें। हमारे जो इलाके के हैं वो भी उनको हम साथ लेके हैं, खरीद कर रहे हैं। इधर आगे पे हम माफ़ी चाहते हैं, छोटे छोटे बच्चे हैं, हमें जीने का मौका दिया जाए। आसिफ भाई, आप क्या कहना चाहेंगे? हमें यही कहना चाहते भाई कि हमें मौका दिया जाए, मौका दिया जाएगा। हाँ जी, अपनी जबान में कह देना। आपने तौबा कर लिया अल्लाह की पाक किताब उठाकर कि मौजूदीन अहले इलाका के सामने आपने तौबा कर लिया कि इंदा हम किसी जुर्म में नहीं अल्लाह की पाक की किताब का वास्ता दिया है, ऐसे है ना? हाँ जी। तो मैं मौजूदीन इलाका में मैं मास्टर मोहम्मद, अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह व आप क्या तस्दीक करना चाहते हैं? आप इनकी क्या आप तस्दीक करना चाहते हो ए हल्फ उठाते माफी मंगे ने ये इलाके वाले सारे नमाजी बंदे नमाज अदा करते मस्जिद विच खड़ के इन्हें उन्हें हल्फ दिता है अगू तो जो जुर्म थी गए उनकी माफी तलाबन और माफी मंगदन। अगू दे वास्ते कोई जुर्म न थी सी। अच्छा, इसकी तस्दीक के लिए कितना बंदों ने स्टाम्प दिया हुआ है, जो स्टाम्प है कि ये इंदा ये नहीं करेगा, इस पे 12 बंदे स्टाम्प देता है। अच्छा, तस्दीक के लिए मैं मौजूदीन इलाका से ये नंबरदार से, अस्सलाम वालेकुम जनाब, क्या कहना चाहेंगे? इंशाल्लाह सी वो आखदे ना सा जड़े ना साडे वास्ते जड़े ना दुआ मंगो असा अल्लाह को दुआ मंगदे हैं, तौबा चाहते हैं जो भी एंड ता यो जुर्म जेड़ा को थी गए एंड ता कहना करे सो इंशाल्लाह। यानी कि जो भी फैसला होता है हमेशा अल्लाह के घर और अल्लाह की किताब पर ही वो खत्म होता है। तो इसने तमाम अहले इलाका के सामने जितना इलाका की अवाम है इस मस्जिद में आई हुई, इसने
قرآن اٹھا کر حلف دیا ہے کہ ہم انشاءاللہ نہ کروں گے ان کا یہ کام نہیں کریں گے. نہیں کریں گے جی. تو ان کی پنجاب پولیس سے ریکویسٹ ہے کہ ہمیں دوبارہ جینے کا موقع دیا جائے تاکہ پولیس ہمیں تنگ نہ کرے. پنجاب پولیس ڈی پی او بہاولپور سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ہمیں خواہ تنگ نہ کیا جائے. ان کا ہم اس کام نہ کریں. تمام جتنا ہی معززین علاقہ کے سامنے ہم حلف دیتے ہیں, ہم اللہ کے گھر میں حلف دیتے ہیں اور معززین علاقہ کے سامنے حلف دیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین صلی اللہ تعالی علی محمد. یا رب کائنات مالک ملک ملک مولا سر میں نے تیرے پاک کلام حضرت سے حلف دیتے مالک مولا کے آئندہ آساں کوئی گناہ نہ کرے تو مالک مولا نے ثابت قدم رہنا توفیق عطا. الہ العالمین محبوب صدقہ اگلی زندگی سونی گزارا توفیق عطا. آمین آمین. الہ العالمین محبوب صدقہ جو حاضرین موجود ہیں انہاں کو ساتھ بھی سونی زندگی گزارا توفیق عطا. الہی ہر آفت کو محفوظ زمینی آسمانی آفات بلیات تو محفوظ. الہ العالمین محبوب صدقہ انہاں نگران گشاد و آباد. الہ العالمین محبوب صدقہ اسلام والی زندگی گزارا توفیق عطا. الہ العالمین محبوب صدقہ شیطان دے شرطوں انسان دے شرطوں حاسدین دے حسد کو محفوظ. الہ العالمین ہر بلا کو محفوظ کر. الہ العالمین جو تشریف گھنن انہاں دے گھراں تے رحمتاں دا برتاں نازل کر. الہ العالمین محبوب صدقہ سونے کام دے وچ این مالک مولا انہاں کو نیکی طرف چلن توفیق عطا. جو بھی مصیبتیں دور فرمانی. الہ العالمین جو دلی نیک خواہشات ہیں تمام تے رحمت. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. صلی اللہ تعالی علی حبیب خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین بحق لا الہ الا اللہ. مولانا محمد وبارك وسلم عليه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إنك من تحب العفو فاعف عنا يا غفور. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله محمد رسول الله. میں نماز پڑھ رہا اپنے میں کار کو ٹھیکے والا میں بندہ کار کو اور شباز بیٹھا دی دکان تے